अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अलीज़े सिकंदर को रंगे हाथों रास्ते में ही रोककर एक लड़की की जिंदगी तबाह होने से बचाने वाली है। और वहीं सिकंदर भी अब टिक कर बैठने वाला नहीं है, वो भी शेरू के थ्रू गुंडों को अलीज़े के पीछे लगा देगा ताकि उसकी असलियत को जान सके। तो क्या अलीज़े अब सिकंदर के जाल में फंसने वाली है या फिर उसकी चाल को नाकाम बनाकर एक बार फिर से सिकंदर को जलीलो ख्वार करवाने वाली है? ये सब जानने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि अलीज़े के पास सिकंदर के खिलाफ कुछ मजीद सबूत जमा होने वाले हैं, वहीं एक तरफ सिकंदर और दूसरी तरफ सिकंदर की माँ अब अलीज़े की असलियत मालूम करने के लिए मुस्तकिल उसकी जासूसी में लग चुके हैं। हत्ता कि अरमीन बेगम तो अलीज़े के पुराने मोहल्ले में भी पहुंचकर ये मालूम कर चुकी हैं कि अलीज़े की बहन और उसकी माँ की मौत कैसे हुई थी, लेकिन अभी तक उन्हें ये नहीं पता कि इस सब के पीछे दरअसल कसूरवार उनका अपना बेटा सिकंदर ही है। और वहीं सिकंदर भी इस बात पर हैरान है कि जो ब्रेसलेट मैंने अनुषे को फर्स्ट टाइम गिफ्ट दिया था, आखिर वो ब्रेसलेट मेरे कमरे तक कैसे पहुंचा, और अगर कमरे तक पहुंच ही गया था तो उसके बाद कमरे से गायब कैसे हो गया। और यहाँ पर अरीशे यही कहेगी कि सिकंदर, अगर तुमने अब अनुषे का जिक्र किया तो मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊंगी। मैं किसी और को अपनी पर्सनल लाइफ में बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ और तुम हर वक्त उसका जिक्र करते हो। यहाँ सिकंदर अरीशे से यही कहेगा कि मैं तुम्हें सबूत ना दिखा सका, लेकिन अगर वो ब्रेसलेट मिल जाता तो मैं तुम्हें दिखाता, और तुमने तो देखा था ना वो ब्रेसलेट, तुम ही तो जाकर मेरे साथ लाई थी। तो फिर वो यहाँ से कहाँ चला गया? आखिर गया तो गया कहाँ और किसने उठाया? मुझे इस बात पर पूरा यकीन है कि ये ब्रेसलेट वाली हरकत करने वाला कोई बाहर का आदमी नहीं हो सकता, ये अलीज़े ही है, क्योंकि वो कोई आम लड़की नहीं है। बहरहाल सिकंदर के दिमाग में तो अलीज़े है, तभी वो अरीशे से भी यही कहेगा कि वो बहुत तेज दिमाग की लड़की है और उसकी असलियत तो मैं पता करके ही रहूंगा। बेचारा सिकंदर तो चाह कर भी अलीज़े को खत्म नहीं करवा सकता, क्योंकि उसे पता है कि अगर वो ऐसा करेगा तो उसका भाई हमजा उसे छोड़ेगा नहीं। तभी वो इन कोशिशों में है कि अलीज़े की सच्चाई मालूम करे और हमजा के सामने ले आए कि वो तुमसे मोहब्बत करके इस घर में नहीं आई, बल्कि किसी खास मकसद के तहत आई है। और अब अगर सिकंदर की माँ अरमीन बेगम उसे बता दें कि अलीज़े कहाँ से आई है और फिर अलीज़े की फैमिली के बारे में भी बता दें, तो बहुत हद तक मुमकिन है कि सिकंदर को फौरन से पता चल जाएगा कि अलीज़े दरअसल अनुषे की ही बहन है। लेकिन चूंकि अभी ड्रामे को आगे चलाना है और मजीद सस्पेंस रखना है, तभी सिकंदर की माँ ने अभी तक अलीज़े के तमाम राज अपनी हद तक ही महदूद रखे हुए हैं। और अब घर के गार्ड्स भी सिकंदर को फोन करके इतला कर देंगे अलीज़े इस वक्त घर से निकल चुकी है। इसीलिए अब सिकंदर भी शेरू को एक काम पर लगा देगा कि वो अलीज़े का पीछा करे और ये जानने की कोशिश करे कि वो कहाँ जाती है और किसके साथ मिलती है। इसीलिए सिकंदर शेरू से कहेगा कि तुम अलीज़े पर नजर रखना, क्योंकि वो बहुत ही चालाक और शातिर लड़की है। उसे बेवकूफ समझने की गलती मैं एक बार कर चुका हूँ, मगर तुम हरगिज मत करना। अब शेरू भी गुंडों को लेकर अलीज़े के पीछे निकल जाएगा। और अब वहीं दूसरी तरफ अलीज़े भी अपने कुछ काम निपटाने के लिए जैसे ही बाहर जाएगी तो सबसे पहले वो अपनी माँ और बहन की कब्र पर फूल चढ़ाने जाएगी और दुआए मगफरत के बाद उनसे बातें भी करेगी और अनुषे से ये वादा भी लेगी कि मैं बहुत जल्द उस शख्स से बदला लूंगी और उसको अंजाम तक पहुंचाऊंगी जिस घटिया शख्स की वजह से आज आप दोनों मुझसे दूर चली गईं। मेरा घर, मेरी बहन की जिंदगी, सब कुछ उस शख्स ने बर्बाद कर डाला। न जाने कितनी लड़कियों को ट्रैप किया होगा और आज कितनी लड़कियां तुम्हारी तरह ही इस कब्रिस्तान में अपनी इज्जत की रुसवाई का दाग लिए दफन है। अनुषे, मेरा वादा है तुमसे कि सिकंदर को मैं छोड़ूंगी नहीं, और ना ही उस अरीशे को जो उसके साथ हम कदम थी। अलीज़े कब्रिस्तान से निकलकर ऑर्फन सेंटर में कुछ इमदादी सामान लेकर भी जाएगी और वापसी में उसे कुछ बदमाश गुंडे उसकी तरफ आते दिखाई देंगे। अलीज़े फोन पर बात करने में मसरूफ होगी और जैसे ही नजर उसकी उन बदमाशों पर पड़ेगी तो अलीज़े फौरन से वहां निकलने की करेगी। यहाँ अलीज़े को पूरा शक हो जाएगा कि ये वही गुंडे हैं जो अलीज़े पर हमला करने के लिए आए थे। उस वक्त तो हमजा अगर गाड़ी में अलीज़े के साथ ना होता, शायद वहाँ अलीज़े के साथ बहुत बुरा हो जाता, लेकिन हमजा की वजह से उस दिन अलीज़े की जान बख्शी हो गई थी। वहीं दूसरी तरफ अलीज़े है जो चाल पर चाल चलती जा रही है और इस होशियारी से चलती है कि उस पर किसी का शक ही नहीं जाता सिवाय सिकंदर के। लेकिन बगैर किसी ठोस सबूत के वो अलीज़े को सबके सामने एक्सपोज भी नहीं कर सकता है। और दूसरी तरफ अलीज़े जो हमेशा दबे पांव सिकंदर के आसपास मुंडलाती रहती है ताकि सिकंदर के मुंह से कोई ऐसी बात निकले जो अलीज़े सबूत के तौर पर अपने पास जमा कर सके। तो सिकंदर जिसकी नजर जैसे ही अलीज़े पर पड़ेगी तो वो फौरन से डर जाएगा और उससे कहेगा कि बिल्ली की चाल है तुम्हारी, और वैसे तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता क्या?
اب یہاں پر ہو سکتا ہے کہ علیزے سکندر سے کہے کہ ڈرنا تو تمہیں چاہیے، کیونکہ تمہارے خلاف میں ایسے ایسے ثبوت جمع کر چکی ہوں کہ جس دن تمہارے گھر والوں کے سامنے وہ سارے ثبوت رکھوں گی تو تمہارے اپنے ہی گھر والے تمہیں یہاں سے نکال کر باہر کر دیں گے۔ اور سکندر جب علیزے کی یہ بات سنے گا تو یقیناً بہت ڈر جائے گا۔ اس سے پہلے کہ علیزے حمزہ اور اس کے پیرنٹس کے سامنے سکندر کے خلاف سارے ثبوت رکھے، اب سکندر بھی علیزے کو ہی ختم کروانا چاہے گا، اور اب حمزہ بھی علیزے کو اپنے ساتھ ڈنر پر لے جائے گا۔ تب وہاں علیزے حمزہ کو آج کی ساری صورتحال بتائے گی کہ کس طرح سے اس نے آرفن سینٹر کے باہر کچھ غنڈے بدماش لوگوں کو آتے دیکھا تھا۔ علیزے سکندر کو یاد دہانی کروائے گی کہ آپ کو یاد ہے نا کہ شادی سے پہلے آپ کے ساتھ میں گاڑی میں تھی اور کچھ غنڈوں نے ہماری گاڑی پر اٹیک کیا تھا، میں نے ویسے ہی سیم لوگوں کو دیکھا ہے آرفن سینٹر کے باہر، اور مجھے لگتا ہے کہ کوئی ہے جو میری ہر دم جاسوسی کر رہا ہے اور میرا پیچھا کرتا ہے، مجھے یا تو وہ مارنا چاہتا ہے یا پھر کڈنیپ کروانا چاہتا ہے، مگر کوئی مجھ سے کیوں دشمنی کر رہا ہے؟ میں نے تو کبھی کسی کا کچھ بگاڑا بھی نہیں ہے حمزہ۔ اب یہاں حمزہ علیزے کو کول ڈاؤن کرے گا اور کہے گا کہ تمہیں اس بارے میں پریشان ہونے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، تم میری جان ہو اور اپنی جان کی حفاظت کے لیے میں آج ہی سیکیورٹی لگواتا ہوں، تم جہاں بھی جاؤ گی فل سیکیورٹی گارڈز تمہارے ساتھ ہوں گے، اب پریشان نہ ہو اور کھانا انجوائے کرو۔ اسی دوران کھانا کھاتے ہوئے علیزے کی نظر سکندر پر پڑے گی، جہاں سکندر اپنی سیکیورٹی کے ساتھ کھانا کھانے آیا ہوا ہوگا۔ اب جیسے ہی سکندر اپنی سیکیورٹی کا ہاتھ تھامے اسے کھانا کھلا کر کہیں موج و مستی کے موڈ میں لے جا رہا ہوگا، تبھی علیزے سمجھ جائے گی کہ یہ آدمی ضرور اب کسی اور لڑکی کی زندگی کو برباد کرنے جا رہا ہے، اور اب میں اس بار اس کو ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ اسی لیے علیزے حمزہ کو ویٹ کرنے کا کہے گی کہ میری ایک فرینڈ بھی یہیں پر ڈنر کرنے آئی ہے، میں اس سے مل کر آتی ہوں۔ حمزہ تو ویٹ کرنے لگے گا، جبکہ علیزے آستینے چڑھا کر اب سکندر پر دھاوا بولنے والی ہے، اور سکندر جیسے ہی اس سیکرٹری کا ہاتھ پکڑ کر نکل رہا ہوگا وہاں علیزے آ جائے گی اور کہے گی کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ سکندر کہے گا کہ اپنے کام سے کام رکھو، میرے معاملات میں انٹرفیئر کرنے کا حق میں کسی کو نہیں دیتا، اور بائی دا وے تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ علیزے کہے گی کہ میں بتاتی ہوں، پہلے اس کا ہاتھ چھوڑو، اور سکندر بھی کہے گا کہ آگے سے ہٹو، جانا ہے مجھے۔ علیزے بھی یہاں پر اپنی آواز تیز کرتے ہوئے کہے گی کہ میں نے کہا نا کہ تم اس لڑکی کا ہاتھ چھوڑو، اس سے پہلے کہ لوگ تمہاری طرف متوجہ ہو جائیں اس کا ہاتھ چھوڑ دو۔ سکندر کو تو بہت ہی زیادہ غصہ آ جائے گا کہ یہ کہاں سے کباب میں ہڈی بننے آ گئی ہے۔ سکندر کہے گا کہ تماشا لگانا چاہتی ہو کیا یہاں پر؟ علیزے بھی اپنے لہجے میں سختی لیے ہوئے کہے گی کہ ہاں لگانا چاہتی ہوں تماشا، دنیا کو بھی تو پتا چلے نا کہ ہمدانی فیملی کا چشم و چراغ کیا گل کھلا رہا ہے۔ بہرحال یہاں پر سکندر تو چاروں ناچار ہاتھ چھوڑ کر چلا جائے گا اور گھور گھور کر علیزے کو مڑ کر دیکھے گا۔ علیزے بھی اسے اسی انداز میں دیکھے گی کہ میں تمہارا کھیل ختم کرنا چاہتی ہوں، اب بس بہت ہو گیا، میں تمہیں کسی کی زندگی کے ساتھ اب نہیں کھیلنے دوں گی۔ ہو سکتا ہے ناظرین کہ یہاں پر علیزے اس سیکرٹری سے سکندر کی ساری تفصیلات لے لے، اور سیکرٹری بھی یہی بتائے گی کہ سکندر صاحب نے میری کچھ ویڈیوز بنا رکھی ہیں جس کی وجہ سے وہ مجھے ہر بار ٹریپ کرتے ہیں اور مجھے ان کی ہر بات اور ہر حکم ماننا پڑتا ہے۔ اور اب علیزے بھی اس سیکرٹری کو اپنے ساتھ شامل کر کے سکندر کے گرد اپنا گھیرا مزید تنگ کر دے گی۔ اور اب وہیں حمزہ کو بھی یہ فکر ہو چکی ہے کہ گھر میں کوئی بھی کیسے گھس سکتا ہے، سی سی ٹی وی کیمراز ٹھیک ورک نہیں کر رہے کیا؟ اسی لیے حمزہ اب ٹیکنیشین کو بلوا کر کیمرہ ٹھیک کروائے گا، جہاں علیزے فوراً سے آ کر یہی کہے گی کہ اتنا بڑا گھر ہے، باہر گارڈز بھی موجود ہیں، تو یہ سب کیوں؟ حمزہ بھی کہے گا کہ میں اس گھر کی سیکیورٹی کے لیے ہی کر رہا ہوں، رات میں کیسے کوئی ہمارے گھر آ گیا اور کسی کو بھی خبر نہ ہوئی۔ یہاں علیزے یہی کہے گی کہ کوئی آیا یا نہیں، آخر کوئی اتنا بڑا رسک کیوں لے گا کہ ہمارے گھر میں کسی بری نیت سے گھسے؟ حمزہ علیزے سے کہے گا کہ تمہیں کیا لگتا ہے سکندر جھوٹ بول رہا ہے کیا؟ کوئی ہمارے گھر نہیں آیا اور نہ ہی وہ واز توڑ کر گیا، تو پھر یہ سب کچھ کس نے کیا ہے؟ فی الحال تو حمزہ کیمراز ٹھیک کروانے کے بعد آفس چلا جائے گا اور علیزے اپنی شطرنج لگا کر اپنی چالیں چلنا شروع کر دے گی کہ اب اسے سکندر کے خلاف کون سی چال چلنی ہے اور کس مہرے کو استعمال کرنا ہے۔ لیکن یہاں پر سکندر تو علیزے کا کچھ بھی نہیں بگاڑ پائے گا، اور اب بہت ممکن ہے کہ علیزے سکندر کو آفس سے بھی نکلوا دے، جہاں سکندر کی مرضی کی جگہ علیزے کی مرضی ہوگی اور سکندر کی عرضی قابل سماعت نہیں ہوگی۔ اس طرح سکندر اپنے فائنینس سے ہاتھ دھو بیٹھے گا اور اس کا سارا بینک بیلنس چیک کیا جائے گا۔ اسی طرح سکندر کی تمام عیاشیاں بھی ایک ایک کر کے ختم ہو جائیں گی اور اسے وہ بے بس انسان بنا دیں گی۔ عریشے ایسے بے بس انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکے گی کیونکہ وہ بھی لڑ لڑ کر آخر تنگ آ جائے گی۔ لیکن ناظرین، ڈرامے میں ٹوسٹ
ट्विस्ट तो तभी आएगा जब ये राज हमजा और उसकी फैमिली के सामने फाश होगा। तो नाजरीन, आपको क्या लगता है, क्या अरमीन बेगम सिकंदर से इस बारे में डिस्कस करेंगी कि अलीज़े किस इलाके से आई है और उसका बैकग्राउंड क्या है, और यूं सिकंदर को सारी कहानी पता चल जाएगी कि अलीज़े दरअसल अपनी बहन अनुशे का बदला लेने के लिए यहाँ पर आई है, या फिर ये राज अभी राज ही रहेगा और अलीज़े खुद इस राज को अफशा करेगी। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।